पंजाब प्रॉपर्टी ओनरशिप के तहत कायम डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के ज़मीनों पर कब्जे दिलवाने के तमाम फैसले कल आदम। लाहौर हाई कोर्ट ने कमेटियों की कार्रवाइयों से मुतालिक तमाम दरख्वास्तें ट्राइब्यूनल को भिजवा दी। हाई कोर्ट के जायदादों से मुतालिक फैसले बरकरार। पंजाब प्रॉपर्टी ओनरशिप कवानीन के खिलाफ दरखास्तों की समाअत में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम ने फैसला दिया कि ट्राइब्यूनल तमाम दरखास्तों को नए तरमीमी ऑर्डिनेंस के तहत सुनकर फैसला करे। कानून में 80% तब्दीलियाँ हो गई हैं। कानून के खिलाफ दी गई दरखास्तें बाद में देखेंगे। दौरान समाअत एडवोकेट जनरल पंजाब ने अदालत को प्रॉपर्टी ओनरशिप में तरमीम से आगाह किया। DRC कमेटियों के पास जुडिशल पावर्स न होने जबकि ट्राइब्यूनल में रिटायर्ड की बजाय हाजिर सर्विस एडिशनल सेशन जज लगाने का बताया। कहा ज़ेर समाअत मुक़दमात के ट्राइब्यूनल ट्रांसफर का फैसला मुतालिका अदालत की स्वाबदीद होगी। ट्राइब्यूनल की कार्रवाई के खिलाफ आईनी अदालत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से रुजू कर सकेगी। सुप्रीम कोर्ट के बाहर तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट का एहतजाज। बानी PTI के मुक़दमात मुक़र्रर करने और अहल खाना से मुलाकात कराने का मुतालबा। शुरका का बानी PTI के ज़ाती मुआलजीन से इनके मुआयने का भी मुतालबा। रहनुमा PTI सलमान अकरम राजा ने कहा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात नहीं हो सकी। रजिस्ट्रार का नंबर भी बंद है। पार्लियामेंटेरियंस बाहर धरना दिए इंसाफ के मुंतज़र हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर इसलिए जमा हैं कि हमारे केसेस लगाए जाएँ और इंसाफ मिले। अली मोहम्मद खान ने कहा कि बानी PTI को के इलाज के लिए अस्पताल ले जाया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने फ्रेंड ऑफ कोर्ट मुकर्रर किया था। रिपोर्ट दाखिले दफ्तर करने के लिए थी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा और महमूद रशीद की मशरिक़ वस्ता में अमन व इस्तेहकाम और फ़लस्तीन के मसले पर कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने की तजवीज़। कोट लखपत जेल में कैद रहनुमाओं ने वकील के जरिए जारी बयान में कहा कि पार्लियामेंट में मसले फ़लस्तीन और मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर कोई बहस नहीं हुई। तमाम फ़रीक़ैन को फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद इरादियत की अपनी हिमायत का इरादा करना चाहिए। इसराइल को बोर्ड ऑफ पीस की रुकनियत दिया जाना और फ़लस्तीनियों को बाहर रखना क्या इंसाफ है? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अमीर कतर की दावत पर आज से कतर का दो-रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की दोहा में अमीर कतर से मुलाकात होगी जिसमें मईशत और तवानाई समेत दो तरफ़ा ताउन के तमाम शोबों पर बातचीत होगी। दोनों ममालिक तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, अफरादी क़ुव्वत के शोबों में नए मौक़े तलाश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के हमराह नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वज़राए आला और हुक्काम भी साथ होंगे। बलूचिस्तान के ज़िला पिशीन में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 5 दहशतगर्द हलाक। गोला बारूद बरामद। ISPR के मुताबिक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में हलाक फितनतुल खवारिज के 5 दहशतगर्दों में एक खुदकुश हमलावर भी शामिल। हलाक खवारिज मुतअद्दिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। कामयाब कार्रवाई पर सदर वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला करक में फेडरल कांस्टेबलरी के किले पर पहले क्वाड कॉप्टर से हमला। 5 एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक जख्मी एहलकारों को अस्पताल ले जाने की कोशिश करने वाली एम्बुलेंस पर फायरिंग कर दी गई। एम्बुलेंस में मौजूद फेडरल कांस्टेबलरी के तीनों जख्मी एहलकार शहीद। फायरिंग से 2 रेस्क्यू एहलकार भी जख्मी हो गए। DPO के मुताबिक वाक़े के बाद पुलिस ने इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। वतन पे जान कुर्बान कर दी। आप अल्लाह पाक मेरे बेटे की शहादत को मौत दी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुश हूँ कि मेरे दूसरे बेटे भी अगर फौजी होते ना ये भी अपनी जान कुर्बान कर देते। मेरे बाबा मेरे आइडल थे और वो हमारे मुल्क के लिए शहीद हुए हैं। वो अभी तक हमारे साथ जिंदा, पर वो हमें कभी नज़र नहीं आएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।
शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज के बेटे को वालिद की शहादत पर नाज, वालिदा और भाइयों का हौसला भी मिसाली। माँ कहती हैं कि वतन के लिए और बेटे भी हाजिर हैं। बन्नू में शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज को मानसहरा में पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में अहल खाना, फौजी अफसरान और शहरियों की शिरकत। वज़ीर दिफा ने कहा कि लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज के जुर्रत और कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। उन्होंने पसमानदगान में बीवी, 2 बेटे और 2 बेटियां सोगवार छोड़ी हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि सरहद पार दहशतगर्दी के लिए बर्दाश्त अपनी हद को पहुंच चुकी। पाकिस्तान दिफा के फितरी हक के तहत इक़दाम कर रहा है। अफगानिस्तान में हालात पिछले दौर से भी ज़्यादा तशवीशनाक और गैर यकीनी हो चुके। दोहा माहिदे के वादों के बरअक्स दहशतगर्द अनासर को खुली छुट्टी मिली हुई है। अफसोस के अफगान हुकाम ने कई बार खबरदार करने के बावजूद कोई काबिल एतबार इक़दाम नहीं किया। तशद्दुद के मनसूबा साज कहीं भी हों, दस्तरस से बाहर। अमेरिका के शिमाल मशरक़ी इलाक़ों में शदीद बर्फानी तूफ़ान। न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, कनेक्टिकट, मैसाचुसेट्स में इमरजेंसी नाफिज। फिलाडेल्फिया में शदीद बर्फबारी के बाद डिजास्टर इमरजेंसी का ऐलान। न्यूयॉर्क सिटी में स्कूल्स बंद। मेयर ज़ोहरान ममदानी की शहरियों को घरों में ही रहने की हिदायत। खराब मौसम के बायस 5000 से ज़ायद परवाज़ें मनसूख। न्यू जर्सी में रेल बस सर्विस मुअत्तल। यकूब से 22 फरवरी के दौरान गिलगित बल्तिस्तान में दर्जा हरारत में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दिन के औकात में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत मामूल से 3 से 5 डिग्री ज़ायद रहा। सबसे ज़्यादा गर्मी गिलगित और बंजी में देखी गई। चिलास और बंजी में रातें भी गर्म रहीं। महकमा मौसमियात के मुताबिक दरमियानी और कम बुलंदी वाले इलाकों में रात के वक्त ठंड में कमी आई। पिघलने वाला पानी ज़्यादा मिक़दार में ग्लेशियाई झीलों में जमा हो रहा है। ज़ेरी वादियों में ग्लेशियाई झीलों के अचानक फटने के वाक़यात का ख़तरा बढ़ रहा है। फरवरी से अप्रैल गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में मामूल से ज़्यादा दर्जा हरारत रहने की पेशगोई। सानिया गुल प्लाजा की तहक़ीक़ात के लिए कायम जुडिशल कमीशन का सिंध हाई कोर्ट में इजलास। SSP इसने बताया कि गुल प्लाजा में आग लगने की वजह बच्चों का माचिस से खेलना और वहाँ आग पकड़ने वाली चीज़ों की मौजूदगी थी। वहाँ ब्लैंकेट्स, कपड़े, फूल थे जो टिशू से बनते हैं, स्प्रे वगैरह होते हैं। कहा गुल प्लाजा के 17 दरवाज़ों में से 4 खुले हुए थे। एसोसिएशन वाले सबसे पहले चौकीदारों को कहते हैं कि दरवाज़ा खोलें, ये उनका काम था। वो दुकानों से पैसे लेते हैं। कमीशन ने SSP ट्रैफिक से पूछा कि लोगों के शिकवे शिकायत हैं कि रेस्क्यू टाइम पर नहीं पहुंचा। SSP ट्रैफिक ने बताया कि कहीं भी फायर ब्रिगेड रोकने की शिकायत नहीं मिली। ट्रैफिक की रवानी बिल्कुल ठीक थी। रहनुमा MQM पाकिस्तान फारूक सत्तार का सानिया गुल प्लाजा के जुडिशल कमीशन की तहक़ीक़ात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। कहा हमारे पास सानिया गुल प्लाजा के हवाले से अहम शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन उन्हें पेश करने का मौका नहीं दिया जा रहा। जिस तरह तहक़ीक़ात हो रही हैं इस पर वो अपनी राय महफूज रखते हैं। पार्टी इस मामले पर जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। सानिया गुल प्लाजा कमीशन के इजलास के दौरान फारूक सत्तार की बोलने की कोशिश। जस्टिस आगा फैसल ने कहा डिस्टर्ब कर रहे हैं, इजलास खत्म हो जाए तो खुशी से आपकी बात सुनेंगे। MQM के वकील को कहा कि जो मालूमात देना चाहते हैं ईमेल के जरिए दे दें। छब्बीस नवंबर एहतजाज केस में गैर हाजिरी पर बानी PTI की बहन अरीमा खान की एक बार फिर नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। ATC रावलपिंडी ने जामिन के वारंट भी निकाल दिए। सरकारी वकील का अरीमा खान पर ट्रायल में रुकावट डालने का इल्ज़ाम, जमानत मनसूख करने का मुतालबा। कहा ट्रायल आखिरी मराहिल में है, मुलजिमा तावन नहीं कर रही। अदालत का वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद का पुलिस को हुक्म, समाअत कल तक मुलतवी। PTI के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वक़ास अकरम ने कहा है कि हुकूमत का 40 अरब रुपए का सोशल मीडिया फायरवॉल मनसूबा नाकाम हो चुका। हुकूमती नाअहली से कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान हुआ। फायरवॉल मनसूबा बानी PTI फोबिया का नतीजा था। शेख वक़ास अकरम का कहना है कि फायरवॉल की वजह से IT सेक्टर, फ्रीलांसर्स और ऑनलाइन बिजनेस शदीद मुतासर रहा। लाखों नौजवान मुल्क छोड़ने पर मजबूर हुए।
اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک چکوال کے حساس مقامات، آبادیوں اور بازاروں میں سرچ اینڈ کومبنگ آپریشن۔ غیر قانونی طور پر مقیم 13 افغان شہری، 2 اشتہاری ملزمان گرفتار۔ حکام کے مطابق کارروائیوں میں پولیس، لیڈی پولیس، رینجرز، ایلیٹ پولیس سیکشنز نے حصہ لیا۔ ڈالفن اسکواڈ، سی ٹی ڈی سمیت انٹیلیجنس ادارے بھی شریک ہوئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ غیر رجسٹرڈ افغان شہریوں کے خلاف کارروائی بلا امتیاز جاری رہے گی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی کا رجحان۔ 100 انڈیکس 5478 پوائنٹس کمی کے بعد 1,67,691 کی سطح پر بند۔ 100 انڈیکس 20 دنوں میں تقریباً 30,000 پوائنٹس گر چکا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے سی ای او فاروق سبزواری کا کہنا ہے کہ شرح سود میں کمی نہ ہونا، سیاسی صورتحال، ریکٹ کی صورتحال بھی مارکیٹ پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ لسٹنگ تقریب سے خطاب، کہا کہ ایران امریکہ صورتحال سے تیل کی قیمتیں کیا اثر لیں گی، یہ بھی ایک معمہ ہے۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ مفت میت منتقلی سروس شروع کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے میت اسپتال سے گھر پہنچانے کے لیے مفت ایمبولینس سروس کی منظوری دے دی۔ میت اسپتال سے دوسرے شہر لے جانے کی سہولت بھی مفت دی جائے گی۔ اجلاس میں پرائیویٹ ایمبولینس سروس کو ریگولائز کرنے پر اتفاق، ریٹ بھی مقرر کرنے کی تجویز کا جائزہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ کراچی کے ترقیاتی منصوبوں میں کسی صورت تاخیر قبول نہیں کی جائے گی۔ ترقیاتی منصوبوں کی منظوریاں دے چکے، فنڈز دستیاب ہیں، اب توجہ نتائج اور عوام کو نظر آنے والے پیش رفت پر ہونی چاہیے۔ کراچی کی بعض ترقیاتی اسکیموں میں سست روی پر وزیر اعلیٰ سندھ کا تشویش کا اظہار۔ ترقیاتی منصوبوں کے جائزہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ غیر معیاری تعمیرات اور کمزور منصوبہ بندی پر زیرو ٹالرنس ہے۔ آگے اجلاس میں ہر منصوبے کی ٹائم لائن اور جواب دہی رپورٹ پیش کی جائے۔ کوہاٹ میں لیڈی ڈاکٹر کے قتل کا مقدمہ درج، واقعے کے خلاف ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ ڈی بی او کا کہنا ہے کہ متعدد مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا ہے، تفتیش جاری ہے۔ لیڈی ڈاکٹر کو گزشتہ روز ڈیوٹی سے گھر جاتے ہوئے فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ ملاکنڈ کی تحصیل درگئی میں فائرنگ، 16 سال کی طالبہ جاں بحق۔ لیڈیز کے مطابق طالبہ کو کالج جاتے ہوئے نامعلوم ملزمان نے نشانہ بنایا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم ہم نوالا ہم پیالہ رہے، ان کے پاس کراچی کے لیے با اختیار بلدیاتی نظام موجود نہیں، وسائل، اختیارات اور اداروں پر قبضہ ہے۔ منعم ظفر نے کہا کہ بلدیاتی نمائندوں کو اختیار دیا جائے، ملک میں مضبوط شہری حکومتیں ہونی چاہیے، آئین میں صوبوں کی تقسیم کا طریقہ کار موجود ہے۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا کہنا ہے کہ جماعت اسلامی کو کراچی میں اپنے سوا کوئی نظر نہیں آتا، اس لیے انہیں ہر چیز بری لگتی ہے۔ جس بلدیاتی نظام پر ہونا ہے، اس سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والے بھی یہی ہیں۔ کیا کراچی میں جتنی تیزی سے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، جماعت اسلامی اتنا شور کر رہی ہے؟ ان کو حقوق نہیں، اداروں پر قبضہ چاہیے تاکہ اس شہر کو دوبارہ کمرشل کر سکیں۔ کراچی کے علاقے کورنگی کراسنگ کے قریب آئل ٹینکر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، موٹر سائیکل پر سوار بچی جاں بحق، 2 افراد زخمی، ٹینکر ڈرائیور حادثے کے بعد فرار۔ کراچی کے علاقے لیاری کا رہائشی کتے کے کاٹنے سے ریبیز کا شکار ہو گیا۔ ضلع اسپتال کے حکام کے مطابق 75 سال کے شہری کو 3 ماہ قبل کتے نے کاٹا تھا۔ مریض تشویشناک حالت میں جناح اسپتال میں زیر علاج ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا تیسرا راؤنڈ جمعرات کو جنیوا میں ہوگا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کی حوصلہ افزا اشارے ملے ہیں، ہر ممکن صورتحال کے لیے تیار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس ارغچی نے بتایا کہ جنیوا میں جمعرات کو امریکی نمائندے خصوصی اسٹیو وٹکوف سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ جب تک مذاکرات ممکن ہیں، ایرانی سفارتی کوششیں جاری رہیں گی۔ برطانیہ میں
برطانیہ میں دوہری شہریت رکھنے والوں کے لیے امیگریشن قوانین میں تبدیلی، ملک میں داخلے کے لیے برطانوی پاسپورٹ یا سرٹیفکیٹ آف انٹائٹلمنٹ لازمی قرار۔ 25 فروری سے نئے قوانین کا نفاذ ہوگا۔ برطانیہ داخلے کے لیے دونوں دستاویزات میں سے کسی ایک کا ہونا ضروری ہوگا۔ موجودہ قوانین کے تحت دوہری شہریت رکھنے والے ایسے برطانوی شہری جو ان ممالک کا پاسپورٹ رکھتے ہیں جنہیں برطانیہ میں ویزا فری ٹریول کی اجازت تھی، اب 25 فروری سے انہیں برطانوی پاسپورٹ یا دوسری قومیت والے پاسپورٹ کے ساتھ الیکٹرانک آتھرائزیشن ETA کا سرٹیفکیٹ آف انٹائٹلمنٹ لازمی لگانا ہوگا۔ برطانوی شہر مانچسٹر میں انتہائی دائیں بازو کی اسلام مخالف ریلی، بڑے پیمانے پر ملک بدری اور برطانیہ سے مہاجرین اور مسلمانوں کی بے دخلی کا مطالبہ۔ ریلی نکالنے والی جماعت برٹن فرسٹ کے خلاف جوابی احتجاج۔ ریلی میں نسل پرستی کے مخالفین، ٹریڈ یونینسٹ اور کمیونٹی گروپس شامل تھے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ انتہائی دائیں بازو عناصر اس شہر کی نمائندگی نہیں کرتے۔ بدنام زمانہ جنسی مجرم جیفری ایپسٹین کی فائلز میں ٹرمپ انتظامیہ کے عہدیداروں اور ٹرمپ کی انتخابی مہم کو عطیہ دینے والے عام لوگوں کے ساتھ خود صدر ٹرمپ اور خاتون اول کے نام بھی شامل ہیں۔ ان فائلوں میں اب تک صدر ٹرمپ سے وابستہ کم از کم 11 افراد کے نام بار بار آئے، جن میں ایلان مسک، امریکی وزیر کامرس، ترکی میں امریکی سفیر، امریکی وزیر صحت اور ٹرمپ کے نامزد کردہ اگلے ممکنہ فیڈرل ریزرو چیئرمین کے نام بھی شامل ہیں۔ برطانیہ کے شاہ چارلز کے بھائی اینڈریو ماؤنٹ بیٹن کی گرفتاری کی تصویر پیرس کے عجائب گھر میں لگا دی گئی۔ تصویر میں اینڈریو ماؤنٹ بیٹن کو پولیس اسٹیشن سے نکلنے کے بعد گاڑی کی پچھلی نشست پر جھکے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ انہیں 19 فروری کو عوامی عہدے کے غلط استعمال کے شبے میں گرفتار کیا گیا تھا۔ وہ 11 گھنٹے پولیس حراست میں رہے تھے۔ اور مدھو بالا کو مداحوں سے بچھڑے 57 برس بیت گئے۔ فلم مغل اعظم میں انارکلی کا کردار آج بھی چاہنے والوں کو یاد۔